अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अनीला और इस वक्त आप मौजूद हैं मेरे यूट्यूब चैनल अनीलाज़ नॉवल पर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रख रहे होंगे। तो जनाब आज मैं हाजिर हूँ इत्तेकाब जुर्म की किस्त नंबर 40 के साथ। तो जल्दी जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। ये नॉवल का मतलब एपिसोड का पहला हिस्सा है, ठीक है? अभी इसका दूसरा हिस्सा मैं कल अपलोड करूँगी, ठीक है? नॉवल कैसी लगती है कमेंट सेक्शन में मुझे अपनी राय का इज़हार ज़रूर दीजिएगा। तो ज़्यादा टाइम ज़ाया किए बगैर चलते हैं अपनी नॉवल की तरफ। हिस्सा अव्वल। फ़ज़ीलत, तुमने हमें लंच करवाया और कशमाला, तुमने शॉपिंग। अब मेरा भी कुछ फ़र्ज़ बनता है ना? अंदलिब ने मुस्कुराकर कहा। चलो, मैं तुम सब के लिए मज़ेदार सी आइसक्रीम मँगवाती हूँ। जी आपी, वैसे भी इतना हैवी लंच करने के बाद दिल चाह रहा था कि कुछ मीठा खाया जाए। रख्शी ने शौक़ी से कहा। अंदलिब ने जैसे ही वेटर को बुलाकर आइसक्रीम का ऑर्डर दिया, अचानक उसकी निगाह दाखिली रेस्टोरेंट के दाखिली दरवाजे की तरफ गई। वहीं से परवेज़ भट्ट साहब अंदर दाखिल हो रहे थे। उनके साथ एक खुश लिबास खातून भी थी, जो बज़ाहिर उनकी बीवी मालूम होती थी। अंदलिब की आंखें लम्हा भर को साकित हो गईं। मिस्टर भट्ट यहाँ? उसने दिल ही दिल में कहा। कशमाला ने अंदलिब की बदलती हुई कैफियत महसूस की। क्या हुआ आपी? आपके चेहरे का रंग क्यों बदल गया? कशमाला ने चौंक कर पूछा। अंदलिब ने हल्की सी गहरी सांस ली और आहिस्तगी से बोली, ये ये तो मिस्टर परवेज़ भट्ट हैं। हाँ तो, इसमें इतना हैरान होने वाली क्या बात है? फसीलत ने बेफिक्री से कहा। अंदलिब ने नजरें झुकाते हुए कहा, हैरान होने की दो वजह हैं। पहली तो ये कि मिस्टर परवेज़ भट्ट जितने अमीर और बावकार शख्सियत के मालिक हैं, उनका इस छोटे से आम से रेस्टोरेंट में आना कुछ अजीब सा लग रहा है। और दूसरी, वो लम्हा भर को रुकी। अशर ने तो कहा था कि वो लंदन शिफ्ट हो गए हैं, तो अब अचानक वापस, वो भी इतनी जल्दी। अब की बार सब ही चौंक गए। रक्षी ने गर्दन मोड़कर उनकी तरफ देखा। वाकई कुछ गड़बड़ है, या तो अशर भाई ने गलत बोला या कुछ छुपा रहे हैं। अंदलिब खामोश हो गई, लेकिन उसके दिल में कई सवालात सर उठा चुके थे। रक्षी की बातों ने उसे बेचैन कर दिया था। मैं उनसे मिलकर आती हूँ, तुम लोग यहीं बैठो, जब तक हमारी आइसक्रीम भी आ जाएगी। अंदलिब ने पुरएतमाद लहजे में कहा और अपनी कुर्सी से आहिस्ता से उठ खड़ी हुई। कशमाला ने थोड़ा सा हाथ बढ़ाकर उसका बाजू पकड़ना चाहा। आपी, क्या वाकई ये सब करना जरूरी है? आयत ने कशमाला को अर्शद के दिल की बात बता दी थी। कशमाला खुद भी नहीं चाहती थी कि किसी गलत फहमी या अना की वजह से
دو سچے دل جدا ہو جائیں۔ وہ دل سے یہی چاہتی تھی کہ اشر اور اندلپ کی شادی ہو تاکہ دونوں ایک مکمل زندگی گزار سکیں جس کے وہ حقدار ہیں۔ اندلپ نے اس کی طرف مسکرا کر دیکھا۔ ہاں کشو، کچھ سوالوں کے جواب شاید مجھے وہیں ملیں گے۔ یہ کہہ کر وہ خاموش قدموں کے ساتھ پرویز بٹ کی میز کی طرف بڑھنے لگی۔ اس کے چہرے پر سنجیدگی تھی، آنکھوں میں تجسس اور دل میں کئی انکہی باتیں جنہیں وہ کسی طرح سمجھنا چاہتی تھی۔ سمارا معمول کے مطابق اسکول سے واپس آ رہی تھی جب اسے محسوس ہوا کوئی اس کا پیچھا کر رہا ہے۔ گلی سنسان تھی۔ اس نے مڑ کر دیکھا تو نہیں تھا، لیکن جیسے جیسے اس کے قدم بڑھتے تو کسی اور قدموں کی چاپ بھی اسے محسوس ہوتی۔ اسے کسی انہونی کا گمان ہوا۔ سمارا کے قدم تیز ہو گئے، دل کی دھڑکن بے ترتیب ہونے لگی تھی۔ دھوپ ڈھل چکی تھی، گلی میں سناٹا اور خاموشی عجیب سا خوف پیدا کر رہی تھی۔ اس نے دوبارہ مڑ کر دیکھا۔ اس بار بھی کوئی نظر نہ آیا، لیکن پیچھے سے قدموں کی آہٹ صاف سنائی دے رہی تھی، جیسے کوئی سایہ اس کے ساتھ ساتھ چل رہا ہو۔ تمارا کی آواز کپ کپانے لگی۔ اس نے پیچھے مڑ کر گھبراہٹ سے کہا، کون ہے؟ عاطف، تم ہو؟ لیکن پیچھے خاموشی تھی، نہ کوئی جواب آیا، نہ کوئی سایہ نظر آیا۔ عاطف، اس نے پھر پکارا۔ آواز بھیگ گئی تھی، دل کی دھڑکن جیسے حلق میں آ پھنسی ہو۔ اس کا گلا خشک ہونے لگا۔ وہ اپنے بیگ کی پٹی مضبوطی سے تھامے، دعائیں پڑھتے ہوئے تیز قدموں سے اپنے گھر کی طرف بڑھنے لگی۔ دل ہی دل میں وہ خود کو تسلی دے رہی تھی کہ شاید وہم ہو، لیکن دل کا اضطراب کچھ اور کہہ رہا تھا۔ کچھ لمحے تک سکوت چھایا رہا، پھر اچانک کسی کے قدموں کی آہٹ تیز ہوئی۔ سمارا کا دل دہل گیا۔ وہ عاطف نہیں تھا، بلکہ وہی لڑکا تھا جسے سمارا نے پہلے پولیس کے حوالے کیا تھا، جسے سزا ہوئی تھی اور آج وہ رہا ہو چکا تھا، آنکھوں میں انتقام کی چمک لیے، سرد مسکراہٹ لبوں پر سجائے۔ سمارا کا خون جیسے منجمد ہو گیا، اس کی سانسیں تیز چلنے لگی، وہ مڑ کر دوڑنے لگی، مگر ابھی چند قدم ہی دوڑی تھی کہ سامنے سے 3 اور لڑکے آ گئے، وہی چہرے، وہی بدنما ہنسی۔ کہاں جا رہی ہو ٹیچر صاحبہ؟ ایک لڑکے نے تنزیہ کہا۔ سمارا کی چیخ گلے میں دب گئی۔ وہ دائیں جانب مڑی، لیکن چاروں طرف سے ان لڑکوں نے اسے گھیر لیا تھا۔
آج کے ایپیسوڈ کا اختتام ہوا، تو آپ لوگوں کو ایپیسوڈ کیسی لگی؟ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا، مجھے بتائیے گا۔ مجھے آپ لوگوں کے پیارے پیارے کامنٹ کا انتظار رہتا ہے۔ آپ لوگوں کے کامنٹ مجھے سپورٹ کرتے ہیں، تو مجھے آپ لوگوں کے سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ میری ناولس کے ویڈیو کے لنکس اور چینل کے لنک کو اپنے دوستوں پیاروں میں شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔